नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम इमाम महदी की उन निशानियों और मोजज़ात के बारे में जानेंगे जो इमाम महदी को अल्लाह ताला की तरफ से अता की जाएंगी और उन निशानियों को देखकर ही हम असल इमाम महदी की शनाख्त कर सकेंगे। असल इमाम महदी की शनाख्त करने के लिए आज के दौर में उन मोजज़ात और निशानियों का जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक लाजमी देखें। पहली निशानी नाजरीन, इमाम महदी की पहली निशानी ये होगी कि उनके पास हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमीज़ मुबारक और झंडा होगा जिससे उनकी शनाख्त हो सकेगी। दूसरी निशानी, इमाम महदी के सर पर एक बादल साया फुगन होगा जिसमें से एक मुनादी की ये आवाज़ आ रही होगी, ये अल्लाह के खलीफा महदी हैं, लिहाजा इनकी इत्तबा करो। किताबुल फितन में इसी रिवायत को इस तरह बयान किया गया है कि तुम पर फलां की इत्तबा लाजिम है और उसकी निशानदही के लिए एक हाथ ज़ाहिर होगा जो उनकी तरफ इशारा करता होगा। तीसरी और चौथी निशानी, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि इमाम महदी एक परिंदे की तरफ इशारा करेंगे तो वो आपके सामने आकर गिर पड़ेगा और एक दरख्त से एक शाख तोड़कर ज़मीन में गाड़ेंगे तो वो उसी वक्त सरसब्ज होकर बरगोबार लाने लगेगी। पांचवी निशानी, इमाम महदी से जंग करने के लिए एक लश्कर रवाना होगा और जब मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो सारे लश्कर को ज़मीन में धंसा दिया जाएगा। छठी निशानी, इमाम महदी की एक निशानी ये भी होगी कि आसमान से एक मुनादी उनका नाम लेकर उन लोगों को उनके साथ मिलने और उनकी मदद करने के लिए उभारेगा। सातवीं निशानी, ज़मीन सोने के सतूनों की तरह अपने जिगर के टुकड़े बाहर निकाल देगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि ये दीन मुकम्मल हो चुका और अब ये नुकसान की तरफ जाएगा जिसकी अलामत ये होगी कि कता रहमी, लोगों का माल नाहक ले लेना और खून बहाना आम हो जाएगा। कराबतदार बीमार होगा लेकिन कोई उसकी अयादत करने ना जाएगा। साइल बार बार चक्कर लगाएगा लेकिन कोई उसके हाथ पर कुछ ना रखेगा। इस दौरान ज़मीन से गाय की आवाज़ की तरह एक आवाज़ निकलेगी। तमाम लोग उस सोच में पड़ जाएंगे कि इससे पहले भी ऐसा हुआ है। इसी दौरान ज़मीन अपने जिगर के टुकड़े यानी सोने चांदी के सतून बाहर निकाल फेंकेगी, लेकिन अब ये सोना चांदी किसी को कुछ नफा नहीं देगा। आठवीं निशानी, लोगों के दिल गनी हो जाएंगे और ज़मीन कसरत से अपनी बरकतों का ज़हूर करने लगेगी। नौवीं निशानी, इमाम महदी खाना काबा में मदफून ख़जाना निकाल कर उसको फ़ी सबीलिल्लाह तकसीम कर देंगे। इस ख़जाने को रताजुल काबा कहा जाता है। 10वीं निशानी, इमाम महदी के ज़माने में अक्सर यहूदी मुसलमान हो जाएंगे जिसकी वजह यह होगी कि इमाम महदी को ताबूत सकीना मिल जाएगा जिसके साथ यहूदियों को बहुत ज़्यादा अकीदत है, इसलिए वो ताबूत सकीना को देखकर मुसलमान हो जाएंगे। इमाम महदी ताबूत सकीना को किसी गार या बहेरा तिब्रिया से निकालकर बैतुल मक़दस में रख देंगे जिसको देखकर सवाए चंद एक के बाकी सारे यहूदी मुसलमान हो जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरी उम्मत पर उनके हुक्मरानों की तरफ से सख्त मुसीबतें आएंगी, यहाँ तक कि अल्लाह की वसी ज़मीन उनके लिए तंग हो जाएगी। अब देखें इस वक्त क्या सूरत हाल है। फरमाया उस वक्त अल्लाह ताला मेरी नस्ल में से एक शख्स को खड़ा करेगा और उसकी जिद्दोजहद से ऐसा इनकलाब बर्पा होगा कि अल्लाह की पूरी ज़मीन उस शख्स की जिद्दोजहद के नतीजे में तकदीर इलाही से इंसाफ से भर जाएगी। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर इस वक्त बहुत करीब तर आ चुका है। नाज़रीन, क़यामत की निशानियों पर गहरी नज़र रखने वाले माहिरीन और उलमाए किराम के मुताबिक साल 2025, 2027 या फिर 2029 का साल ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम का साल हो सकता है और ये तमाम पेशगोइयाँ उन्होंने इस दुनिया की तेज़ी से बदलते हालात और वह तमाम छोटी निशानियाँ जो अब पूरी हो चुकी हैं, जैसे अरब की ज़मीन का सरसब्ज हो जाना और बकरियाँ चराने वाले अरब के बुद्धों का बड़ी बड़ी और ऊंची ऊंची इमारतें बनाने का मुकाबला करना, अरब में नाच गाना, शराब नोशी का आम हो जाना, हत्ता कि वहाँ दोबारा से बुत परस्ती और मंदिरों का तामीर होना, मदीने के करीब दज्जाल का महल तामीर होना और ऐसी
بہت سی نشانیاں جنہیں علامات صغریٰ کہا جاتا ہے پوری ہو چکی ہیں، اور عرب کو چھوڑ کر اس کے اطراف کے تمام ممالک کو اگر دیکھا جائے تو وہاں کے حالات عرب کے بادشاہوں کے حالات سے بالکل مختلف ہیں، اور ان ممالک میں مسلمان بہت کرب میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور یہ سب لوگ کفار کے ہی رحم و کرم پر ہیں۔ مثلا شام جنگ کی وجہ سے تباہ ہو چکا، عراق بھی جنگ کی وجہ سے تباہ و برباد ہو چکا ہے، اور فلسطین کو تو ہم سب مسلمان اپنی آنکھوں سے تباہ و برباد ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ اور اگر اب بھی کسی کو لگتا ہے کہ قیامت ابھی بھی بہت دور ہے تو اسے خواب غفلت سے جاگ جانا چاہیے اور آنکھیں کھول کر دیکھنا چاہیے کہ آگ لگ چکی ہے اور قیامت قریب آ چکی ہے۔ عرب کے حالات اور اس کے بادشاہ کے انتقال کا انتظار ہو رہا ہے، اور تیسری عالمی جنگ کے خواہش مند اپنی تیاری مکمل کر چکے ہیں اور وہ انتظار کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ محمد بن سلمان بادشاہ نہیں ہیں، وہ ولی عہد ہیں، اور سعودی عرب کی تمام حکمرانی فی الوقت محمد بن سلمان کے پاس ہے، اور جس طرح محمد بن سلمان سعودی عرب کو ایک اسلامی مملکت سے ایک ویسٹرن کلچر کی طرف لے جا رہا ہے، تو وہ وقت دور نہیں جب اس کی طرز حکمرانی ہی عرب کے طاغوتی نظام حکومت کا خاتمہ بن جائے گی، کیونکہ حدیث پاک کے مطابق قرب قیامت سے قبل عرب کے خلیفہ کا انتقال ہو جائے گا، اور اقتدار کی خاطر اس کے 3 بیٹوں میں شدید لڑائی ہوگی۔ اس لڑائی کی وجہ سے ملک میں ہر طرف افراتفری اور خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ امام مہدی کے ظہور سے پہلے بدترین قحط سالی ہونا شروع ہو جائے گی، اور پوری دنیا میں موسم تیزی سے تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین، اگر آج ہم اپنے اطراف میں دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ گرمی کی شدت بڑھ رہی ہے، جو اس سے پہلے کبھی نہیں بڑھی، اور ہر سال اس کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، یہاں تک کہ یورپ کے وہ ممالک جہاں پورا سال سردی ہوا کرتی تھی، ان ممالک میں بھی گرمی زور پکڑ رہی ہے، جس کی وجہ سے زرعی پیداوار میں کمی اور لوگوں کو جانی اور مالی نقصان ہو رہا ہے۔ اور ایشیا کے ممالک میں تو اب ایسا حال ہو چکا ہے کہ گرمیوں کے موسم میں کوئی مزدور دوپہر کے وقت ڈائریکٹ سورج کی روشنی کے نیچے کام نہیں کر سکتا۔ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو اسے 80% یہ خطرہ ہے کہ وہ ہیٹ سٹروک کی وجہ سے اپنی جان سے چلا جائے گا۔ اسی سال حج 2024 کی خبر تو آپ نے سنی ہوگی، مکہ مکرمہ میں 1000 سے زیادہ حاجیوں کی گرمی کی وجہ سے موت واقع ہو گئی۔ ناظرین، یہ سب وہی نشانیاں ہیں جو ہمیں قیامت کے قریب لے جا رہی ہیں۔ امام مہدی کے ظہور سے قبل ایک اور بڑی نشانی یہ ہے کہ نفس زکیہ کو شہید کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام دنیا کے سامنے ظاہر ہو جائیں گے۔ جب نفس زکیہ قتل کر دیے جائیں گے تو زمین و آسمان والے ان قاتلوں پر غضبناک ہوں گے۔ اس کے بعد لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور انہیں منائیں گے تاکہ لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کر سکیں۔ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام خلافت سنبھال لیں گے تو وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، اور زمین اپنی پیداوار کو اگا دے گی، اور آسمان خوب برسے گا، اور ان کے دور خلافت میں امت ایسی خوشحال ہوگی کہ اس سے پہلے کبھی نہ ہوئی ہوگی۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جب نفس زکیہ اور اس کا بھائی مکہ معظمہ میں بلا وجہ شہید کر دیے جائیں گے تو ایک منادی آسمان سے ندا دے گا کہ بے شک تمہارا حاکم فلاں ہے، اور وہ امام مہدی ہیں، اور وہی تمہارے ہادی ہیں۔ ناظرین، نفس زکیہ کا تعلق بھی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوگا، یعنی آپ اہل بیت سے ہوں گے، اور انہیں بغیر کسی جرم کے شہید کر دیا جائے گا۔ یہ زمین پر موجود اس وقت آخری ولی اللہ ہوں گے۔ ناظرین، شہادت سے قبل انہیں بہت کم لوگ جانتے ہوں گے۔ ان کا مقام اور اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں ان کا محبوب ہونا اس قدر ہے کہ ان کی شہادت پر زمین و آسمان والے بہت غضبناک ہوں گے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ انفارمیٹیو ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔